ये देखकर पहले इसकी आंखें हैरत से फैली और फिर पूरा ज़रका महल इसकी सहमी हुई चीखों से गूंज उठा, जिसके बायस वो तीनों जो अलग अलग समय में फाइज को ढूंढ रहे थे बर्क रफ्तारी से भागते हुए नौफिल की चीख के ताक़ुब में आए। वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि नौफिल दीवार से टिक लगाकर डरा हुआ बैठा था। क्या हुआ नौफिल? नौशाद ने जल्दी से करीब आकर पंजों के बल बैठते हुए पूछा तो वो डर कर इसके गले लग गया। नौफिल क्या हुआ, तुम चिल्लाए क्यों थे? जवाद ने भी जानना चाहा तो उसने कतराते हुए शहादत की उंगली से एक तरफ इशारा किया। तीनों ने इसके नाक़ुब में देखा तो इन्हें फाइज की खून आलूदा कटी हुई उंगली सामने पड़ी नजर आई जो नौफिल ने डर कर फेंक दी थी। ये देखकर ये तीनों भी दंग रह गए। ये इस कमरे के दरवाजे के नीचे फंसी हुई थी। इसने नौशाद से अलग होकर डरते हुए मजीद बताया तो तीनों की तवज्जो इस बंद दरवाजे पर गई। हारिब ने जल्दी से आगे बढ़कर दरवाज़ा खोलने के लिए इसकी नोक पर हाथ रखा। गैर मुतवक्के तौर पर दरवाज़ा खुल गया। फाइज, दरवाज़ा खोलते ही वो अंदर देखकर हैरत से बोला तो ये तीनों भी तशवीश के मारे इसके पास आए। दरवाजे पर ही खड़े रहकर चारों ने देखा कि ये बहुत बड़ा खाली कमरा था जिसमें कोई साजो सामान नहीं था, जबकि कमरे के बीचों बीच फर्श पर फाइज उल्टा पड़ा हुआ था। ये लोग जल्दी से भागकर फाइज के पास आए तो पता चला कि इसके आसपास काफ़ी खून भी पड़ा है। पंजों के बल इसके पास बैठकर हारिब ने जब इसे सीधा किया तो इसकी हालत देखकर चारों के दिल धक से रह गए। किसी ने बेदर्दी से इसका सीना फाड़ कर इसका दिल निकाल लिया था। फाइज भाई, नौफिल बुरी तरह चिल्लाया जबकि नौशाद को बाकायदा अबकाई आ गई थी। या अल्लाह, जवाद भी घबराया जबकि हारिब तो सदमे के मारे कुछ बोल ही नहीं पाया। चारों पंजों के बल फर्श पर बैठे थे और इनके बीच में फाइज की उधरी हुई लाश पड़ी थी, जिसे देखकर नौफिल ने नौशाद के गले लगकर ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया था और खुद नौशाद की आंखें भी नम हो गई थी। और यही अफसरदा कैफियत हारिब और जवाद की भी थी। किसी ने की होगी ये सफाक हालत, किसने की होगी ये सफाक हालत? हारिब ने दुख से कांपते हुए लहजे में सवाल उठाया। ये ज़रूर इस ज़रका का काम है। अगले ही पल जवाद जहर खंदा अंदाज में नतीजे पर पहुंचा, जिसके बायस तीनों ने चौंक कर इसे देखा। लेकिन वो ऐसा क्यों करेगी? नौशाद ने सवाल उठाया। ये तो वो ही बताएगी, इसने कहा और अगले ही पल सरअत से उठकर वहां से बाहर निकल गया, जिसे ये लोग देखकर रह गए। ज़रका, ज़रका, जवाद हलक की बल चलाते हुए हॉल में आया। तब तक वो तीनों भी इसके पीछे आ चुके थे। ज़रका बाहर आओ, वो फिर बुलंद आवाज़ से चिल्लाया मगर वो नहीं आई। मैं तो कहता हूँ कि हम भी यहाँ से निकल चलते हैं, नौशाद ने घबराए हुए अंदाज में तजवीज़ पेश की। हाँ भाई, ठीक कह रहे हैं, हम यहाँ से चलते हैं वरना वो हमें भी मार डालेगी। नौफिल ने जल्दी से इसकी तायद की। ठीक है, मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, तुम लोग जल्दी सामान लेकर बाहर आओ। हारिब भी रजामंद हुआ। और फाइज, जवाद ने सवाल उठाया। वो अब हमारे बीच नहीं है, अंदर इसका बेजान जिस्म पड़ा है जिसमें से किसी ने दिल नोच कर निकाल लिया। अब अगर चाहते हो कि वो ही हशर हमारा ना हो तो भागो यहाँ से। हारिब ने दिल खड़ा करके हकीकत बताई जो कि बहुत तल्ख थी। हारिब ठीक कह रहा है जवाद, हमारे पास यहाँ से भागने के सिवा और कोई चारा नहीं है। नौशाद ने भी दुखी दिल से इसकी तायद की। अब अपना अपना सामान लेकर जल्दी बाहर आओ तुम लोग। हारिब ने फिर कहा। मैं तो कहता हूँ कि गोली मारो सामान को, यहाँ से निकलते हैं बस, नौफिल ने डरते हुए कहा। तो चलो फिर जल्दी, हारिब ने बिना हिजक के कहा और फिर चारों बर्क रफ्तारी से बाहर की जानब बढ़ गए। हारिब ने ड्राइविंग सीट संभाल कर गाड़ी स्टार्ट की। जवाद फ्रंट सीट पर आया जबकि नौशाद और नौफिल के पीछे बैठते ही हारिब ने कार आगे बढ़ा दिया और जल्द से जल्द वो लोग ज़रका महल से दूर होते गए। जो समझ में आई वहाँ गाड़ी मोड़ते हुए इन लोगों की कोशिश थी कि बस कैसे भी करके वो लोग इस वीराने से बाहर निकल आए, मगर ऊंची नीची सुनसान सड़कों का ये सिलसिला ख़त्म ही नहीं हो रहा था और सोने पर सुहागा। अचानक मौसम के तेवर भी बदल गए थे और रोशन आसमान पर कब्जा जमाते हुए स्याह बादलों ने दोपहर को शाम बना दिया था। चारों को ही अपने दोस्त की मौत का बेहद दुख था, मगर वो लोग कुछ कर भी नहीं सकते थे फिलहाल, क्योंकि वो सब बेबस थे। यार, इसके कान नहीं पकते। दिन रात अपनी मंगेतर से बात करते हुए हारिब ने कहा था। इसकी छोड़ो, मुझे तो इसकी मंगेतर पर हैरत होती है जैसे मुंह इतना मुंह लगाती है। जवाद ने भी शायद से छेड़ा था। मेरे कान में हैंड फ्री लगी है, मैं बहरा नहीं हूँ, सब आवाज़ आ रही है मुझे तुम लोगों की।
فائز نے مائک پر ہاتھ رکھتے ہوئے تنگ کر کے ان میں اضافہ کیا تھا۔ یہ باتیں یاد آنے پر جواد کا دل مزید دکھنے لگا تو اس نے آنکھیں موند کر سر سیٹ کی پشت سے ٹکا لیا۔ یار موبائل میں نیٹ ورک نہیں ہے، اب میں اپنی جان سے باتیں کیسے کروں گا؟ فائز کو اپنی فکر لاحق ہوئی تھی۔ تو چپ کر یار، ادھر جان پر بنی ہے، تجھے اپنی جان کی پڑی ہے، نوشاد نے جھلا کر اسے ٹوکا تھا۔ نوشاد کو بھی اس کی باتیں یاد آ کر اور دکھی کرنے لگی تھیں۔ اس نے نوفل کے سر پر ماتھا ٹکاتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں جو اس کے سینے سے لگ کر بیٹھا ہوا تھا۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہنستے مسکراتے شروع ہونے والے سفر میں ایسا جان لیوا موڑ بھی آ جائے گا۔ مضطرب کیفیت میں ڈرائیو کرتے حارب نے اچانک حیران ہوتے ہوئے گاڑی روک دی۔ گاڑی روکنے کے احساس پر جواد نے آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا حارب؟ اسے حیران دیکھ کر جواد نے سوال کیا۔ ہم پھر سے وہیں آ گئے ہیں، خود بخود، اس نے سکتے کے عالم میں سامنے دیکھتے ہوئے جواب دیا، اور سامنے دیکھنے پر ان سب کی آنکھیں بھی پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کیونکہ وہ لوگ واپس زرقا محل کے سامنے کھڑے تھے۔ مطلب اتنی دیر گھومنے کے بعد وہ لوگ پھر سے اسی جال میں آ کر پھنس گئے تھے۔ تم دوبارہ یہاں کیوں آ گئے حارب؟ پاگل ہو کیا؟ نوشاد اس برہم ہوا۔ میں جان بوجھ کر نہیں آیا، میں تو یہاں سے باہر نکل رہا تھا، مگر پتہ نہیں کیسے ہم دوبارہ یہاں آ گئے۔ اس نے الجھ کر وضاحت کی۔ مطلب اب وہ ہم سب کو مار ڈالے گی؟ نوفل نے ڈرتے ہوئے نتیجہ نکالا۔ گاڑی واپس گھما حارب، جلدی، جواد نے عجلت سے کہا تو حارب نے فوراً ریورس گیئر لیا، مگر اچانک گاڑی خود بخود بند ہو گئی۔ کیا ہوا؟ جواد چلایا۔ پتہ نہیں، خود ہی بند ہو گئی گاڑی، حارب نے کہتے ہوئے دوبارہ چابی گھمائی، مگر گاڑی سٹارٹ نہیں ہوئی، جس سے ان کی فکر اور بڑھنے لگی۔ ہم سب مارے جائیں گے، ہم نہیں بچیں گے، نوفل نے ڈر کر پیشن گوئی کی۔ چپ کرو، کچھ نہیں ہوگا کسی کو، نوشاد نے صرف ڈپٹا، جبکہ حارب کار سٹارٹ کرنے میں ناکام تھا۔ تم ادھر آؤ حارب، میں ٹرائی کرتا ہوں، جواد کہتے ہوئے گاڑی سے اترا اور گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر آیا، جبکہ حارب فرنٹ سیٹ پر آ کے بیٹھ گیا۔ جواد کی مسلسل کوششوں کا نتیجہ بھی صفر ہی تھا، جس سے اب ان لوگوں کی پریشانی بڑھنے لگی تھی۔ تبھی اچانک تیز ہوا چلنے لگی، جس سے آس پاس لگے بلند بالا پیڑ بھی ہلنے لگے اور اندھیرا بڑھنا شروع ہو گیا، جس سے یہ لوگ مزید ڈر گئے۔ جواد جلدی گاڑی سٹارٹ کرو، یہ پیڑ کسی بھی وقت ہوا سے اکڑ کر گاڑی پر گرنے والا ہے، نوشاد نے خطرہ بھانپتے ہوئے کہا، اور اس کی بات واقعی درست تھی کہ پیڑ بس کسی بھی وقت گرنے والا تھا، مگر گاڑی سٹارٹ ہی نہیں ہو دے رہی تھی۔ جلدی سب باہر نکلو گاڑی سے، جواد نے زور آزمائی ترک کر کے عجلت میں حکم دیا، جس کی تکمیل کرتے ہوئے یہ لوگ فوری طور پر گاڑی سے باہر آ گئے، اور ان کے دور ہوتے ہی وہ بڑا سا بھاری بھرکم پیڑ گاڑی پر آ گئے، جس سے نہ صرف اس سیاہ کرولا کی چھت پچک گئی بلکہ شیشے بھی ٹوٹ کر دور تک اڑے۔ ہوا بھی مزید زور پکڑنے لگی تھی، جس کی وجہ سے ان لوگوں کا کھڑے رہ پانا مشکل ہو رہا تھا۔ سب لوگ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ کر سر دونوں ہاتھوں سے چھپا لو جلدی، تیز ہوا کے باعث حارب نے چلاتے ہوئے تجویز دی، جس پر عمل کرتے ہوئے سب ویسے ہی بیٹھ گئے کیونکہ اگر کھڑے رہتے تو زیادہ خطرہ تھا۔ کچھ دیر یوں ہی آنکھیں بند کر کے سر جھکائے بیٹھے رہنے کے بعد انہیں محسوس ہوا کہ ہوا کم ہو کر بند ہو گئی ہے۔ ان لوگوں نے اس خیال کی تصدیق کے لیے آہستہ آہستہ سر اٹھا کر دیکھا تو دنگ رہ گئے۔ یہ لوگ زرقا محل کے اندر اس کے ہال کے فرش پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم اندر کیسے آ گئے؟ نوشاد ہکا بکا تھا، اور یہی کیفیت باقی سب کی بھی تھی۔ جواب کھڑے ہو چکے تھے۔ اب تو پکا یقین ہو گیا کہ وہ زرقا ضرور کوئی ڈائن ہے اور وہ یہ سب کچھ کر رہی ہے، اور وہ نہیں چھوڑے گی ہمیں۔ نوفل کا ڈر بڑھتا جا رہا تھا۔ اب ہم کیا کریں گے؟ نوشاد نے بھی ناسمجھی سے سوال اٹھایا تو سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ یہ چاروں اس وقت ایک کمرے میں آ کر بند ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ حالانکہ یہ کوئی محفوظ تدبیر نہیں تھی، مگر فی الحال ڈوبتے کو تنکے کا سہارا بھی کافی تھا۔ نوفل ایک ڈبل صوفے پر نوشاد سے چپک کر بیٹھا تھا، جواد بیڈ سے نیچے پیر لٹکائے بیٹھا کوئی تدبیر سوچ رہا تھا، جبکہ حارب بھی مضطرب سے یہاں وہاں ٹہل رہا تھا۔ کاش ہم نے امی کی بات مان لی ہوتی بھائی، اور ہم یہاں نہیں آتے۔ نوفل کے شدید پچھتاوا ہوا۔ اب ہم کبھی دوبارہ امی کی آواز نہیں سن پائیں گے، انہیں نہیں دیکھ پائیں گے، ان کے ہاتھ کا کھانا نہیں کھا سکیں گے، ہم مر جائیں گے بھائی، ہم مر جائیں گے۔ وہ ڈر کے مارے بچوں کی طرح رونے لگا، جن سے ان لوگوں کا دل بھی پسیج گیا، جبکہ نوشاد اسے تھپکتے ہوئے چپ کرانے کی کوشش کرنے لگا، اور تھوڑی دیر بعد وہ تھک کر خاموش ہو گیا، جس کی وجہ سے اب وہاں گہرا سناٹا چھا گیا تھا۔ ٹک ٹک ٹک، تبھی کمرے کی دروازے میں دستک ہوئی، جس سے سب چونک کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ ٹک ٹک ٹک، دستک دوبارہ ہوئی۔ یہ وہی ہوگی، دروازہ مت کھولے گا۔ نوفل مزید سہم گیا، جبکہ باقی تینوں بھی شش و پنج میں مبتلا تھے۔
टक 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 दस्तक मुसलसल हो रही थी। तभी अचानक जवाद अपनी जगह पर से उठा और आकर दरवाज़ा खोल दिया। सामने अपनी मखसूस अंदाज में ज़रका खड़ी थी, जिसके लबों पर अजीब सी मुस्कान थी। खाना लग गया है, टेबल पर आ जाएं। इसने साबका अंदाज में इत्तला दी तो सबकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। जवाद घबरा कर अगले ही पल पूरी कौत से दरवाज़ा दोबारा बंद कर दिया, जिसके बाद सब एक दूसरे को सहमी हुई नज़रों से देखने लगे। वो इन्हें मारना चाहती थी, वो इन्हें डरा डरा कर मारना चाहती थी।